वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कौमी असम्बली आमद अपोजिशन ने ऐवान को मछली बाजार बना दिया। हंगामा, शोर शराबा, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। हुकूमती अराकीन की जानिब से शेर आया किनारे। अपोजिशन अराकीन ने चोर आया किनारे लगा दिए। अपोजिशन अराकीन का ऊ की आवाज़ निकाल कर एहतजाज। इजलास में अपोजिशन अरकान ने बान पीटे को रिहा करो के भी नारे लगाए। हुकूमती और अपोजिशन अरकान स्पीकर डाइस के सामने हो गए। सेनेट में अक़लियतों की 5 नशस्तों के इजाफी का बिल कौमी असम्बली में पेश किया गया। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की सिफारिश पर बिल को मौखर कर दिया गया। कानून शहादत 1984 में तरमीम का बिल भी कौमी असम्बली में पेश किया गया। शाज़ मरी का पेश करदा बिल कायमा कमेटी के सुपुर्द कर दिया गया। मनफी फ़र्क पर तवज्जो दिलाए नोटिस पर वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि इलेक्शन कमीशन फ़र्क को दूर करने की कोशिश कर रहा है। वोटर्स के सिनफी फ़र्क से मुताल्लिक इलेक्शन कमीशन जिम्मेदारियां पूरी कर रहा है। पाकिस्तान के खिलाफ महाज़ाराई मुल्क दुश्मनी है। बदअमनी फैलाने वाले बलोचिस्तान के खैर खा नहीं हैं। ग्वादर एयरपोर्ट फ़ाल हो चुका। चीन के ताउन से $230 मिलियन की ग्रांट से ग्वादर एयरपोर्ट मुकम्मल हुआ। ग्वादर एयरपोर्ट से बलोचिस्तान और मुल्क की मईशत को फ़ायदा पहुँचेगा। पाकिस्तान ने गजा जंग बंदी के लिए भरपूर आवाज़ उठाई। गजा की तामीर नौ के लिए अपना फ़र्ज अदा करेंगे। अल्लाह करे ये आर्जी जंग बंदी मुस्तकिल में तब्दील हो सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काबीना इजलास में गुफ्तगू। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सख्त रिमार्क्स दिए। जहां महसूस हो फैसला हुकूमत के खिलाफ आ सकता है तो केस ही वापस ले लिए जाए। केस आपसे रह गया और हमारे सामने आ गया। आखिर अल्लाह ने भी कोई मंसूबा डिज़ाइन किया होता है। रजिस्ट्रार को जस्टिस मंसूर ने मुखातिब करते हुए कहा कि ऑर्डर में हमने बताया था कि केस किस बेंच में लगना है। कमेटी चलते हुए केसेस वापस लेगी तो अदलिया की आज़ादी तो ख़त्म हो गई। केस बेंच में आ गया तो क्या कमेटी का काम ख़त्म समझे? बेंचेस इख्तियारात का केस। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बास ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को खत लिख दिया। तीनों जजेस ने आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन को भी खत लिख दिया। खत के मतन के मुताबिक बेंच के तमाम हफ्ते की कॉज लिस्ट को बगैर किसी ऑर्डर के तब्दील कर दिया। ऐसी हुक्मदुली तौहीन अदालत के मुतरादिफ है और अदलिया पर अवाम का ख्याल करते हुए कहा कि कानून साजी हुकूमत का काम है। अदलिया मुदाखलत न करे। अदलिया को चाहिए कि एग्जीक्यूटिव को काम करने दें। मेरी सलाह है कि हर मामले को कमेटी में रेफर न किया जाए। फॉरेन अफेयर्स कमेटीज के पास भी बहुत से इश्यूज पेंडिंग होते हैं। हर सवाल पर ज़िमनी सवालात लेकर फ्लोर पर डिस्कस करना चाहिए। हमारा मौक़िफ़ है कि कानून और रूल्स पहले आते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा था कि पाकिस्तान को 2025 में पानी की किल्लत होगी। कोई शक नहीं कि पाकिस्तान में पानी की शदीद किल्लत है। क्या सिंध के लोगों का पानी पर कोई हक नहीं? कराची में पानी के हुसूल के लिए छीना झपटी होती है। सिंध में पानी का मसला है। ज़मीनें बंजर हो रही हैं। 20 साल से दरियाए सिंध की सूरत हाल बहुत अच्छी थी। मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास हर 3 माह बाद होना होता है मगर नहीं हो रहा। शहरी रहमान का सेनेट इजलास में इजहार ख्याल। शराब व असलहा बरामदगी केस। अदालत ने वज़ीर आला के PL यमीन गंडापुर की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी बरकरार। वज़ीर आला के वारंट गिरफ्तारी की तामील न होने पर अदालत का इजहार बरहमी। अदालती ऑर्डर पर अमल दरामद न करने पर DG ऑपरेशन से वजाहत तलब। सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के सीनियर सिविल जज मुबश्शिर हसन ने कहा, हाजिरी माफ़ी की दरख्वास्तें देकर अदालत का वक्त ज़ाया किया जाता है। चेयरमैन PTA बैरिस्टर गौहर ने कहा कि सर्टिफिकेट हमारा आईनी हकों का हक है। उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन की अगली समाअत के बाद सर्टिफिकेट मिल जाएगा। पार्टी के मरकजी दफ्तर पर छापे के दौरान FIA दस्तावेजात साथ ले गई। अदालत में दायर दरखास्त है हमें पार्टी के दस्तावेजात वापस दी जाएं। इलेक्शन कमीशन के नोटिस पर हमने जवाब जमा कराया। केस इन्होंने फाइल किया जिन्होंने खुद पार्टी का इलेक्शन नहीं लड़ा।
پی ٹی آئی رہنما شہریار آفریدی نے کہا کہ پارلیمنٹیرینز کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو سزائیں دی گئیں. ایسے مقدمات بنے جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. سرمایہ کار ملک سے بھاگ رہے ہیں. ایم این اے شہرام ترکی بولے کہ جس نے غلطی کی ان کو سزا ملنی چاہیے. جو بے گناہ ہیں رہا ہونا چاہیے. جب تک حقائق سامنے نہیں آئیں گے معاملات حل نہیں ہوں گے. حکومت مطالبات تسلیم نہیں کرتی تو ویسے ہی چور کی داڑھی میں تنکا. ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ کے 47ویں صدر کے طور پر عہدے کا حلف اٹھا لیا. جے ڈی وینس نے بطور نائب امریکی صدر عہدے کا حلف اٹھا لیا. امریکی صدر کی تقریب حلف برداری میں مختلف شخصیات کی شرکت. سابق امریکی صدور، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سمیت دیگر ججز بھی شریک ہوئے. بل کلنٹن، ہیلری کلنٹن، براک اوباما، جارج ڈبلیو بش، سابق امریکی صدر جو بائیڈن اور کملا ہیرس نے بھی تقریب میں شرکت کی. صدر بنتے ہی ٹرمپ کا بڑا اقدام. سابق صدر جو بائیڈن کی پیرس ماحولیاتی معاہدے سے علیحدگی، اظہار رائے کی آزادی اور سینسرشپ ختم کرنے کے ایگزیکٹو آرڈر بھی منسوخ کر دیے گئے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی واشنگٹن کے لنکن لبرٹی ہال میں خصوصی عشائیے کی تقریب میں شرکت. وزیر داخلہ کی امریکی سینیٹرز، ممبرز کانگریس اور اہم شخصیات سے ملاقاتیں. ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال. وزیر داخلہ محسن نقوی کا امریکی عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار. محسن نقوی کا کہنا تھا یہ امریکہ کا تاریخی دن ہے. ٹرمپ کے دور میں پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات کا نیا باب شروع ہوگا. اپنی نوعیت کی پہلی اور سب سے بڑی کاروبار فائنانس اسکیم کا اجرا. وزیر اعلیٰ پنجاب آسان کاروبار اسکیم کے تحت 84 ارب روپے سے زائد مختص. آسان کاروبار فائنانس اسکیم میں 10 لاکھ سے 3 کروڑ روپے کے بلا سود قرضے دیے جائیں گے. آسان کاروبار فائنانس اسکیم کے تحت قرض 5 سال کی آسان قسطوں میں واپس کیا جائے گا. 25 سے 55 سال تک کے پنجاب کے رہائشی مرد و خواتین، ٹرانسجینڈر اور اسپیشل افراد قرض کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اسموگ اور فضائی آلودگی پر قابو پانے کا مشن. پنجاب حکومت کا دھواں دوار پاک سے 27 الیکٹرک بسیں شمسی توانائی پر منتقل کرنے کا فیصلہ. سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی صدارت میں ترقیاتی اسکیموں کے 7ویں اجلاس میں بڑے فیصلے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی پنجاب کے بڑے شہروں میں 620 ماحول دوست بسیں چلانے کا فیصلہ. پنجاب میں مستحقین کو اس بار رمضان نگہبان پیکج کارڈز کی شکل میں ملے گا. خبردار ہوشیار، پنجاب میں پتنگ بازی ناقابل ضمانت جرم قرار. پنجاب میں پتنگ بازی پر مکمل پابندی. خلاف ورزی پر سخت سزائیں ہوں گی. پتنگ بازی پر مکمل پابندی کا بل منظور. خلاف ورزی پر کم از کم 3 سے 7 سال قید اور جرمانہ. پتنگ بازی تیار، فروخت اور نقل پر حمل پر 5 سے 50 لاکھ تک جرمانہ ہوگا. پتنگ اڑانے والے کو 3 سے 5 سال قید یا 20 لاکھ جرمانہ یا دونوں سزائیں ہوں گی. پتنگ بنانے والا 7 سال جیل میں گزارے گا. ملک بھر میں سردی کا راج برقرار. بالائی علاقوں میں برف باری، پہاڑ سفید چادر سے ڈھک گئے. آزاد کشمیر وادی نیلم رات سے وقفے سے بارش اور برف باری جاری. اٹمقام کنڈل شاہی جواز میں بارش، بالائی علاقوں میں برف باری. کیل سے گریس ویلی توبٹ تا شاہراہ نیلم بدستور ٹریفک کے لیے بند. بارش اور برف باری کا سلسلہ آج دن بھر جاری رہنے کا امکان. اور پاکستانی شوبز انڈسٹری کی معروف اور خوبرو اداکارہ سرحا اصغر کے ہاں بیٹی کی آمد. سرحا اصغر نے ننھی پری کی پیدائش تک کے خوبصورت اور یادگار لمحات کی جھلکیوں پر مبنی ویڈیو شیئر کر دی.
اداکارہ سرحا اصغر نے ویڈیو شیئر کرتے ہوئے کیپشن میں لکھا کہ بالآخر میری ننھی پری گھر آ گئی۔